वालेकुम जी, की हाल है बनाओ ठीक हो? तुसी अपना यूट्यूब चैनल देखते पे कमल हुसैन सिंजा दी दुआ है मैं दुनिया के जेड़े कोने ते भी हो हमेशा तो शादो आबाद रहो, अल्लाह तुहानू हमेशा तो कायम रखे और दुनिया के उत्ते अपना नाम पैदा करो, साडी दिली दुआ है। आज भाइयों तुहानू गल दसनी है तलीम के बारे में। और तलीम माशरे वास्ते क्यों जरूरी है? तलीम तो बगैर कितनी कसी तरक्की कर सकते हैं? क्यों जो तलीम नाल हमेशा तो इंसान को शऊर होता है, तलीम नाल इंसान को इलम होता है, इलम अगो होवे तो दुनिया उत्ते बंदा तरक्की कर सकता है, ना कि असला बदूक बंदा चाहे तो तरक्की कर दे। उस दे बारे में जनाब साडा भतीजा फौजी बशीर अहमद का बेटा काशिफ बशीर जिहड़ा कि इस टाइम नमल यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट मौजूद है, उत्थों का जिहड़ा माहौल है, उत्थों का जिहड़े स्टूडेंट ने उन्होंने उत्थों के जिहड़े प्रोफैसर ने उन्होंने को इंटरव्यू लैके उन्होंने को पूछ के साढ़े तक इलम गल पहुंचाता पिया और सामने दसदा पिया इलम ते तालीम कितनी जरूरी है। जिस तरह वो आयत भी है ना कि इलम सीखो चाहे तो चीन जाना पवे, ओदा मतलब ये है इंसान नो इलम सीखना चाहिए, इलम नाल कौमां तरक्की कर सकदियां। ते हुण जनाब आज तो नाल नमल यूनिवर्सिटी की सैर भी कराने नाले उत्तों स्टूडेंटां को और प्रोफैसरां को पूछ के तुहानू दसदे पर तलीम कितनी इंसान वास्ते ते मुआशरे वास्ते जरूरी है। आज जनाब मुलाजा करो। नाज़रीन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मैथ्स कम के कुछ स्टूडेंट्स, इनसे जानते हैं कि हमारा मौजूदा निज़ाम तालीम है वो कैसा है और हम इसको किस तरीके से बेहतर बना सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? बख्तावर नूर। अच्छा, आप हमें ये बताएं कि हमारा जो मौजूदा निज़ाम तालीम है पाकिस्तान के अंदर ये कैसा है? हम इसको अगर इसमें कोई कमी कुताही है तो वो कैसी है? आपको पूरी फैसिलिटीज़ जो है वो फराहम की जा रही हैं या नहीं की जा रही? तो हम अगर इसको बेहतर बनाना चाहें तो कैसे बना सकते हैं? फुली तौर पे हमें सेटिस्फाइड नहीं है, कुछ हद तक सेटिस्फाइड है। लाइक जैसे बाकी मुल्कों में लाइक देखा जाए तो उन्हें प्रैक्टिकल फील्ड में ज़्यादा लाया जाता है, लेकिन पाकिस्तान में रट्टा सिस्टम है सारा। टीचर्स प्रैक्टिकल फील्ड में उनको देते ही नहीं है कि आप जाके ये करें रट्टा सिस्टम, और इस वजह से पाकिस्तान का जो निज़ाम है तालीम के हवाले से वो सेटिस्फाइड इवन हमारे यूनिवर्सिटीज़ में भी ऐसा ही है कि ये नहीं है कि प्रोजेक्ट्स या असाइनमेंट्स पे ज़्यादा फोकस किया जाए, बल्कि हमारे पेपर्स पे ज़्यादा होता है। हालांकि हम यूनिवर्सिटी में हैं तो वहाँ पे हमारे पेपर्स पे इतना नहीं बल्कि हमें प्रोजेक्ट्स और इस चीज़ों पर होना चाहिए, क्योंकि हमारी जैसी हमारी फील्ड है मैथ्स कॉम की, सो हमें पता होना चाहिए कि हमारी स्किल्स हमारी बेहतर होनी चाहिए, ना कि हमारी मतलब थ्योरी की तरफ हमारा इतना। तो आप महकमा तालीम को क्या पैगाम देना चाहेंगी कि हम इसको किस तरीके से बेहतर बना सकते हैं? एक तो ये जो हमारे टीचर्स वगैरह रखते हैं आजकल, जो लोकल स्कूल वगैरह हैं उनमें जो टीचर्स हैं मैट्रिक पढ़ी है लोग रख लेते हैं। टीचर्स को भी उनकी स्किल के बेस पे, उनकी एजुकेशन के मेरिट के बेस पे रखें। और दूसरी बात ये है कि बच्चों को प्रैक्टिकल फील्ड में आगे लेके आए। जी बस ये मेरे। ठीक है, थैंक यू सो मच। हो गया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मेरा नाम नूर है। अच्छा, तो हम बात कर रहे थे प्रॉब्लम ऑफ एजुकेशन के ऊपर। तो मौजूदा दौर में अगर हम देखें तो तालीमी मसाइल में एक बड़ा मसला ये भी है कि हमारे मुख्तलिफ जो तालीमी इदारे में उसमें नकल का रुझान बहुत ज़्यादा पाया जाता है। तो आपकी नज़र में इस नकल वाला जो निज़ाम तालीम है इसको कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, और अगर इसके नुकसानात पे बात करें तो उसके क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं? देखिए, सबसे पहले तो अगर बंदा एक ये सोचता है, स्टेप लेता है, तो वो ज़ाहिर है कुछ सोच के ही लेता होगा। इसमें मैं कहती हूँ ज़्यादा मिस्टेक जो है वो पेरेंट्स की है। पेरेंट्स बच्चों को इतना प्रेशराइज़ कर देते हैं, इतना प्रेशराइज़ कर देते हैं कि मार्क्स लेने हैं। वो ये नहीं देखते कि बच्चे का इसमें इंटरेस्ट है या नहीं है। अगर वो पढ़ाई में नहीं इंटरेस्ट ले रहा तो उसे कहीं और लगा दें, कोई और स्किल्स उसकी जो उसके अंदर स्किल्स हैं वो उसकी उभारें। लेकिन वो ये सब कुछ नहीं सोचते, वो कहते हैं बस मार्क्स लेने हैं, अच्छे मार्क्स लेने हैं। इतना मेंटली टॉर्चर बच्चा होता है तो वो एंड पे क्या करेगा? यही करेगा। और इसके नुकसान ज़ाहिर है ये होते हैं कि अगर खुदा खासा मतलब अगर वो पकड़ा गया तो ज़ाहिर है पेरेंट्स की अलग वो है, उसके अपने लिए अलग है। और अगर वो बोर्ड के एग्ज़ाम में पकड़ा गया तो फिर तो उसे 3 इयर्स के लिए वो कर देते हैं ना। तो यही है कि मैं कहती हूँ पेरेंट्स को बच्चों पे इतना प्रेशराइज़ नहीं करना चाहिए कि वो तंग आके इस तरह का कोई डिसीजन लें। आपने कभी नकल की? ये कैसा सवाल है?
اچھا چلو. نمل یونیورسٹی کے ایک اسٹوڈنٹ ہیں, میں آیا, ہم ان سے بات کرتے ہیں. آپ کا نام؟ مہرین. مہرین. اچھا مہرین, میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کو ایجوکیشن سسٹم کو آپ کیسا سمجھتی ہیں؟ کو ایجوکیشن سسٹم لائک 2 اسکول آف تھاٹ ہے, کچھ انہیں ٹھیک سمجھتے ہیں, کچھ نہیں سمجھتے ہیں. اگر میں پرسنلی اپنی بات کروں تو آئی تھنک سو کہ کو ایجوکیشن ٹھیک ہے, کیونکہ آگے ہماری جو آگے جاب اپرچونیٹیز وغیرہ ہیں, ایچ اینڈ ایوری تھنگ, اور آگے کریئر ہے ہمارا, جاب کریئر, وہاں پہ موسٹلی ایسی کوئی ہوتا ہے. تو یہاں سے ایک طرح سے ایک آپ پریکٹس ہوتی ہے اس چیز کی, اور سیکنڈلی آپ کا کانفیڈنس بوسٹ ہوتا ہے. جو گرلز ہیں ان کو ڈائریکٹلی بوائز کے ساتھ آگے جاب کریئر اسٹارٹ کرنے سے پہلے یہاں پہ لائک ان کا کانفیڈنس تھوڑا بوسٹ ہوتا ہے. تو اس لحاظ سے ٹھیک ہے. اگر اسلامک پرسپیکٹیو سے دیکھیں تو یہ چیز ہے کہ اگر آپ کو ایجوکیشن میں ہیں بھی تو آپ تھوڑی لمٹس میں رہیں, تو وہ چیز زیادہ بہتر ہے. تو یہ ٹھیک بھی ہے, اور اگر نہیں ہے تو پھر وہ اسلامک پرسپیکٹیو سے نہیں بھی ٹھیک. پر آئی پرسنلی تھنک, کیونکہ میں خود یہاں پہ کو میں آئی ہوں, اور آئی پرسنلی تھنک کہ اس لحاظ سے ٹھیک ہے کہ آپ کا کانفیڈنس بہت بوسٹ ہوتا ہے. اور باقی اگر اسلامک پرسپیکٹیو سے دیکھو تو اس کا واقعی ہے کہ یہاں پہ تھوڑی انٹریکشن وغیرہ اس حساب سے ہوتی ہے کہ انٹریکشن وغیرہ جو میل اور فیمیل کی ہوتی ہے اس میں تھوڑی لمٹس لگا دینی چاہیے, باقی سب ٹھیک ہے. اوکے, تھینک یو سو مچ. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں لٹریسی ریٹ اتنا کم کیوں ہے؟ جس کی مین وجہ کہ گورنمنٹ جو ہے تعلیم پہ توجہ نہیں دیتی, کیونکہ جو ہمارے گورنمنٹ اسکول ہیں ان کے حالات آپ کو پتہ ہی ہے. جو گورنمنٹ اسکول میں ظاہر سی بات ہے غریب ہی پڑھتے ہوں گے, تو ان کے جو ہے نظام تعلیم ان کا اچھا نہیں ہے, تو اس لیے جو غریب بچے ان میں پڑھ نہیں پاتے ہیں. باقی تھوڑے بہت جو پرائیویٹ اسکولز ہیں ان میں ظاہر ہے غریب جا نہیں سکتے ہیں, تو پیرنٹس ان کو ہی پڑھا دیتے ہیں جن کے پاس فیس ہوتی ہے, تو اس لیے مطلب زیادہ بچے نہیں پڑھ پاتے. سر ہم بات کر رہے تھے موجودہ دور میں نظام تعلیم کے اوپر کہ پاکستان میں موجودہ نظام تعلیم جو ہے اس کو کیا کیا مسائل درپیش ہیں, جو ٹیچرز ہیں اور اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کیا فیسلٹیز فراہم کی جاتی ہیں یا کیا نہیں کی جاتی. تو آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں کہ موجودہ جو نظام تعلیم ہے ہمارا پاکستان میں وہ بہتر ہے, اگر ہم اس کو بہتر بنائیں تو کیسے بنا سکتے ہیں؟ جزاک اللہ خیر. ڈاکٹر ریاض احمد سعید فرام ڈپارٹمنٹ آف اسلامک تھاٹ اینڈ کلچر, نمل, اسلام آباد. مجھے اس حوالے سے 2-3 باتیں جو اہم ہے وہ سمجھ آ رہی ہیں. ایک بات تو جس کو میں ضروری سمجھتا ہوں یہاں بیان کروں کہ ہماری جو تعلیم ہے سوسائٹی کے ساتھ وہ لنک نہیں کر پا رہی. سوسائٹی کے مسائل کچھ اور ہیں, سوسائٹی کی ریکوائرمنٹ اور نیڈز کچھ اور ہیں, جبکہ ہمارا جو تعلیمی سسٹم اور نظام ہے وہ اس کو ہینڈل نہیں کر پا رہا, ٹیکل یا ایڈریس نہیں کر پا رہا. یہ ایک بات ہے. دوسری بات اس حوالے سے کہ تعلیم تو ہے, لوگوں کو ڈگریاں مل رہی ہیں, لوگ BS, MPhil, PhD کر رہے ہیں, لیکن تربیت نہیں ہے. جب تربیت نہیں ہے تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ لوگ سوسائٹی کو مطلب سوسائٹی کے ایشوز کو بھی ایڈریس نہیں کر پا رہے اور سوسائٹی کچھ دے نہیں پا رہے. یعنی ہم بہت کچھ انویسٹ کر کے خرچ کر کے بھی ہم اپنی سوسائٹی کو بہتر نہیں بنا پا رہے. ایک تیسری وجہ جو اس وقت تعلیمی اداروں میں بہت عام ہو گئی ہے کہ لوگ جو پڑھتے ہیں وہ صرف اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہم جاب کریں گے. یہ جو یعنی آبجیکٹو ہے اسٹڈی کا, یہ درست نہیں ہے. اسٹڈی کا بیسک آبجیکٹو تو یہ ہے کہ آپ معاشرے کو کچھ ریٹرن کریں, معاشرے کو کچھ سرو کریں, آپ لوگوں کو سرو کریں, آپ کنٹری ملک کو سرو کریں. لیکن اگر آپ کا مقصد صرف جاب کرنا ہے تو آپ وہ بیسک آبجیکٹو جو لوگوں کی خدمت, سروس یا ملک کو کنٹریبیوٹ کرنا وہ نہیں کر پاتے. اور آخری بات میں کہوں گا, ان سب مسائل کا جو حل ہے, یا اس میں ایک بات جس سے میں مزید اضافہ کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں جو جابز آ رہی ہیں, ہمارا جو اسٹوڈنٹ ہے اس کو میٹ نہیں کر پا رہا اس کرائٹیریا کو. اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ یہ سامنے رکھ کے بھی کر رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹ کے جاب کے لیے آپ پڑھ رہے ہیں, تو بھی وہ آپ کی جو تعلیم ہے وہ جاب اورینٹڈ نہیں ہے, بلکہ اسٹوڈنٹ کچھ اور سمجھ کے آ رہا ہے, جبکہ پڑھایا کچھ اور جا رہا ہے اور سوسائٹی کی نیڈ کچھ اور ہے. ان سب مسائل کا حل یہ ہے کہ ہمیں اپنے تعلیمی نظام کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اسپیشلی اس بات کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ ایتھکس, اخلاقیات, تربیت, ہیومن سروس یہ بہت ضروری ہے, کیونکہ ہمارے اسٹوڈنٹس تھیوریٹیکلی تو بہت کچھ سیکھ لیتے ہیں, لیکن پریکٹیکلی یا جسے ہم کمیونٹی سروس کہتے ہیں, سوشل سروس کہتے ہیں, کمیونٹی کے ساتھ جو لنک اور تعاون ہے وہ نہیں ہو پاتا. تو اس کے لیے ضروری, جہاں سلیبس کو ریوائز کرنا ضروری ہے, وہاں تعلیم و تربیت کا ہونا ضروری ہے, وہاں اسٹوڈنٹس کو یہ سمجھانا ضروری ہے کہ صرف
स्टडी का मकसद जॉब नहीं है, आप इसके लिए कारोबार कर सकते हैं, आप इसके लिए बाकी एंटरप्रेन्योरशिप कर सकते हैं और बाकी अमूर जो वो कर सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया सर। सर आखिर में आप जो हमारे मौजूदा दौर के स्टूडेंट्स हैं यूनिवर्सिटी के, इनको आप क्या पैगाम देना चाहेंगे निज़ाम तालीम के हवाले से? मैंने ये मैसेज देना चाहता हूँ कि आपके पढ़ने का बुनियादी मकसद इंसानों की खिदमत होना चाहिए। अपने आप को बेसिकली आप एक तरह से यानी तलाश कर रहे हैं, सर्च ऑफ सेल्फ सर्च है बेसिकली आपकी। इसके लिए ज़रूरी ये है कि आप जब पढ़ें, जब तालीम हासिल करें, तो आपका गोल और मकसद बहुत बुलंद होना चाहिए। आप मुल्क की खिदमत करें, आप मुआशरे सोसाइटी की खिदमत करें, आप अपनी तरबियत करें और ऐसा कुछ लेके जाएं कि आप मुआशरे को कुछ दे सकें। सिर्फ ये नहीं कि अब इसके बाद मुआशरा आपकी खिदमत करेगा, बल्कि आप मुआशरे को सर्व करेंगे और रिटर्न करेंगे। ठीक है सर, थैंक यू सो मच सर, बहुत शुक्रिया।